बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बिलाखिर खैबर पख्तूनख्वा में अफगानियों पर हाथ डाल दिया गया है। वो अफगानी जो कि खैबर पख्तूनख्वा को अपनी सेफ हेवन समझ रहे थे कि अब हमें यहाँ से कोई नहीं निकाल सकता, और यहाँ तक कि गंडापुर ने जो साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा थे, उन्होंने कहा था कि अफगानी जहाँ जहाँ पे हैं वो इधर आ जाएं, यहाँ से किसी को नहीं निकाला जाएगा। और नाज़रीन, बिलाखिर उन पे हाथ डाल दिया गया है, जबकि रूस और चाइना और ताजिकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम के गिर्द घेरा तंग कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया ने नई पाबंदियां लगाई हैं अफगान तालिबान की अहम कमांड के ऊपर। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। आप जरा अंदाजा कीजिए कि भारत स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द जो पाकिस्तान के अंदर अफवाज पाकिस्तान जो हैं वो जहन्नुम वासिल कर रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब अफगान तालिबान रजीम जो ये समझ रही थी कि वो पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करेंगे, उन्होंने जो पंगा लिया है ताजिकिस्तान के साथ, फिर चाइना के साथ पंगा लिया, और अब नाज़रीन इंडिविजुअली ये जो ममालिक हैं ये फैसला कर चुके हैं, जिसमें नाज़रीन अब चाइना है और रशिया है और ताजिकिस्तान, ये तीनों ममालिक नाज़रीन इस वक्त इंडिविजुअल तहकीकात कर रहे हैं। और इसके अलावा उन्होंने सख्त तरीन पैगाम भी दिया है कि अफगानिस्तान के अंदर मौजूद तालिबान रजीम जो है वो खित्ते नहीं बल्कि दुनिया के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुके हैं। जिस तरह से ये दहशत गर्दों को सपोर्ट कर रहे हैं, जिस तरह से ये दहशत गर्दों की जो है वो यूं कह लीजिए कि भरपूर हमायत कर रहे हैं, तो ये हमायत जो है वो पूरी दुनिया के लिए एक खतरा बन चुकी है। यहां तक कि नाज़रीन अभी कुछ दिन पहले ये एविडेंस भी सामने आया कि उसामा बिन लादेन का बेटा जिसको दुनिया में ढूंढा जा रहा था वो अब अलकायदा को मुनज़्ज़म कर रहा है अफगानिस्तान के अंदर, इसी अफगान तालिबान रजीम के अंडर। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अफगानिस्तान ये समझ रहा था कि ये पाकिस्तान के साथ जंग लड़ रहा है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के दोस्तों समेत सब ने जिनके दिल में थोड़ी बहुत इनके लिए थी कि जी ब्रादर इस्लामी मुल्क, उन्होंने नाज़रीन इनको बाकायदा तौर पे किक आउट कर दिया है और उन्होंने पाकिस्तान को ग्रीन सिग्नल दिया कि इनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू करें। और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सिर्फ यही नहीं बल्कि इस वक्त जो फौजी कार्रवाई है उसके लिए चाइना और रशिया और ताजिकिस्तान ये मिलकर ताजिकिस्तान से अफगान तालिबान को जवाब देने जा रहे हैं, क्योंकि 5 जो दो मुख्तलिफ कार्रवाइयों के अंदर 5 शहरी मारे गए थे चाइना के, तो उसके बाद से लेकर मामलात काफ़ी ज़्यादा कशीदा चल रहे हैं। एक तरफ तो नाज़रीन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर भी क्लैश जो है वो चल रहा है। 2 बड़ी झड़पें हो चुकी हैं, जिसमें नाज़रीन एक झड़प के अंदर कमोबेश 20 से ज़्यादा और दूसरे में 35 जो अफगानी फौजी हैं वो मारे जा चुके हैं। और कंधार के अंदर भी ड्रोन अटैक हुआ, काबुल के अंदर जो TTP की कमांड है, आला कमांड है, उनके ऊपर हमला हुआ। तो ये इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि मामला जो हैं वो बिल्कुल इनके हाथ से निकलते जा रहे हैं। दूसरी जानब नाज़रीन मगरबी ममालिक में आपको बताया अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा ने जो अफगान तालिबान की जो इस वक्त लीडरशिप मौजूद है उनके ऊपर पाबंदियां लगा रखी हैं जो कि तकरीबन 157 के करीब हैं। तो दूसरी जानिब अब नाज़रीन इंडिविजुअल तकरीबन जो ऑस्ट्रेलिया है वो यहाँ पे आपको पता है जब 20 साल अमेरिका यहाँ पे स्टे करता अमेरिका ने स्टे किया था तो ऑस्ट्रेलिया बड़ा एक्टिवली उसमें पार्टिसिपेट कर रहा था। तो अब इनके वजीर तालीम और इनके वजीर अमर बिल मारूफ और उसके बाद इनके जो वजीर सेहत हैं और इसके बाद इनके फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उनके ऊपर बाकायदा तौर पे पाबंदी जो है वो ऑस्ट्रेलिया ने लगा दी है। वैसे तो इनके ऊपर यानी तालिबान लीडरशिप के ऊपर ऑलरेडी पाबंदियां हैं, लेकिन अब जो है वो ऑस्ट्रेलिया की जानिब से इंडिविजुअल पाबंदियां लगाई गई हैं, क्योंकि वहां पे जो खवातीन की तालीम के ऊपर, उसके बाद जो उन्होंने वहां पे दीगर पाबंदियां लगा रखी हैं, उसकी वजह से वहां पे नाज़रीन ऑस्ट्रेलिया ने इन शख्सियात के ऊपर पाबंदी लगाई है, जो कि मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा जो कि इनके कमांडर हैं और या इनके आप यूँ कह लें कि हाकिम हैं, सबसे बड़े इसको हाकिम समझते हैं ये TTP के दहशतगर्द भी और इसके बाद जितने भी दहशतगर्द ग्रुप्स हैं वो और अफगान तालिबान, तो उनके गिर्द नाज़रीन घेरा तंग किया जा रहा है। अब यूं लग रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर नाज़रीन रजीम चेंज ऑपरेशन नागुज़ीर हो चुका है, क्योंकि
افغانستان کے اندر اب افغان طالبان رجیم جو ہے اس نے پوری دنیا سے ٹکر لے لی ہے، یعنی پوری دنیا سے دشمنی مول لے لی۔ کوئی ایسا ملک نہیں خطے کے اندر جو کہ اس کے خلاف ہو، جو اس سے تنگ نہ ہو، کیونکہ یہ کوئی باقاعدہ طور پہ فوج تو رکھتے نہیں ہیں، الگ الگ سے انہوں نے وہ کمانڈر رکھے ہوئے ہیں جو کہ دہشت گرد تھے پہلے اور دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے تھے، اب جو ہے وہ دنیا کے ساتھ ڈیفینیٹلی ماڈرن دنیا کے ساتھ وہ نہیں چل سکتے، انہوں نے اپنا الگ سے ہی ایک سسٹم بنا رکھا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ممالک کو چیلنج بھی کر رہے ہیں کہ ان دہشت گردوں کو ہم دہشت گرد نہ سمجھتے ہیں اور نہ ہی ہم ان پہ پابندی لگائیں گے، نہ ہی انہیں کسی کے حوالے کریں گے، تو مجبوراً پہ ڈیفینیٹلی دنیا کو اس کے خلاف آپریشن کرنا پڑے گا۔ اور اس کی پشت پناہی جو کر رہے ہیں جس میں بھارت اور کچھ اور ممالک بھی انفارچونیٹلی اس میں شامل ہیں جو کہ اس وقت اس میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، وہ ہے ناظرین افغانستان کے جو ریفیوجیز تھے پاکستان کے اندر، تو بڑی تعداد میں بلوچستان کے اندر بھی ان کو جو ہے واپس بھیج دیا گیا، لیکن اب خیبر پختونخوا جو ہے جس کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ جو وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ جتنے بھی معاملات ہیں اس وقت جو چل رہے ہیں اس میں تینوں صوبوں سے جو افغان مہاجرین ہیں ان کو واپس بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے، صرف خیبر پختونخوا جو ہے وہ اس سلسلے میں کوآپریشن نہیں کر رہا، وہ کوآپریٹ نہیں کر رہا۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر 41 کیمپس ہیں افغان مہاجرین کے، تو جو کہ اپنی جگہ پہ موجود تھے، لیکن آج پہلی مرتبہ بالآخر ہاتھ ڈال دیا گیا ہے، اور یہ ہاتھ ڈالا گیا ہے ناظرین ہنگو پر۔ ہنگو میں 2 جو افغان ریفیوجیز کے کیمپس تھے ان کو ناظرین ختم کر دیا گیا، اور وہاں سے گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں، اور بڑی تعداد میں آج پولیس نے وہاں سے افغانیوں کو گرفتار کر کے گاڑیوں میں ڈال کے تو ان کو سرحد پر بھیج دیا ہے، جہاں پہ ضروری کارروائیوں کے بعد انہیں افغانستان روانہ کر دیا جائے گا۔ تو ناظرین کارروائی جو ہے بالآخر خیبر پختونخوا کے اندر بھی کر دی گئی ہے۔ اس وقت ناظرین جس طرح کا جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ خیبر پختونخوا اور اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جس طرح سے کشیدگی بڑھی ہوئی ہے، میں اسے خیبر پختونخوا ہی کہوں گا، کیونکہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی بات کی جائے تو ان کی حکومت وہاں پہ ہے، اور وہاں پہ جو ان کی موجودہ قیادت ہے سب سے زیادہ میرے خیال میں نقصان پہنچانے میں یا معاملات کو خراب کرنے میں جو ان کی عمران خان کے بعد جو لیڈرشپ ہے وہ بڑی اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اب انہوں نے جس طرح کے بیانات دیے ہیں، جس طرح کے معاملات چلے ہیں یا جس طرح کی سچویشن چل رہی ہے، اس میں جلدی پہ تیل ڈالنا اور اس کے بعد بات کرنا جی کہ ہم جو ہے وہ معاملات کہیں کے کہیں لے جائیں گے، ہم افغان طالبان اور اس کے بعد ان کو سپورٹ کرنا بند نہیں کریں گے، یعنی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ طور پہ چیلنج کیا جا رہا ہے ریاست کو، چیلنج کیا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کو۔ معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ ان کے خراب ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے اوپر ہاتھ ڈال دیا گیا ہے۔ افغانستان کی جو ریفیوجیز ہیں جو کہ افغانستان کے اندر جو موجود دہشت گرد گروپس ہیں ان میں بڑی تعداد جو ہے 80,000 کے قریب، ناظرین میں نے آپ کو بتایا کہ جو ایک حالیہ سروے 80,000 سہولت کار اس کے اندر موجود ہیں جو کہ افغانستان کے اندر موجود تنظیموں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور تقریباً جو بڑی تعداد ہے وہ ان میں سے وہ ہے جس نے پاکستانی شناختی کارڈ جو ہیں وہ بنوا رکھے ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، گھیرا تنگ کر دیا گیا پاکستان کے اندر بھی اور افغانستان کے اندر بھی۔ آنے والے دنوں کے اندر ناظرین پاک افغان بارڈر کے اوپر کشیدگی مزید بڑھے گی، جنگ بھی باقاعدہ ہو سکتی ہے، لیکن روس، چائنا، اس کے بعد امریکہ، اس کے بعد آسٹریلیا، جتنے بھی ممالک ہیں اور خاص طور پہ خطے کے ممالک ہیں، یہ بھارتی سپانسرڈ دہشت گردوں کے خلاف ایک حتمی آپریشن کرنے کی باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ اس میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔